अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। आज कौमी असम्बली का इजलास तो हुआ, लेकिन अपोजिशन को तहरीक अदम एतमाद पेश करने का मौका ना मिल सका। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कौमी असम्बली का इजलास तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई के बगैर ही पीर की शाम तक जो है वो उसे मुलतवी कर दिया। स्पीकर ने कहा कि पार्लिमानी रवायत है कि जब कोई रुकन असम्बली वफात पा जाता है तो बाद उसकी फातह खानी के बाद जो है वो इजलास को मुलतवी कर दिया जाता है। चूंकि ये इस हाउस का रवायत है, कुल 24 मरतबा असम्बली के हाजिर मेंबरान की वफात पर हाउस की कार्रवाई के बगैर इजलास मुलतवी किया जाता रहा है। आज भी हम मुअज़्ज़ज़ मेंबर की वफात पर इजलास की मजीद कार्रवाई की बगैर मुलतवी करते हैं। हाँ, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की करारदाद पर मैं आइन और असम्बली कवायद के मुताबिक कार्रवाई करूंगा। द हाउस इज एडजर्न्ड टू मीट अगेन ऑन मंडे द 28 मार्च 2022 at 4 PM। कौमी असम्बली के इस इजलास से पहले 15 नुकाती इसका एजेंडा भी जारी किया गया था, जिसमें शामिल था कि अपोजिशन के अराकीन तहरीक अदम एतमाद पेश करेंगे और इसकी करारदाद उन्हें पेश करना थी। अपोजिशन इस इजलास के मुलतवी होने और तहरीक अदम एतमाद पेश करने का मौका ना मिलने पर खासी बरहम नजर आती है। इजलास के बाद अपोजिशन रहनुमाओं ने मीडिया के साथ गुफ्तगू में कहा कि आज स्पीकर ने बतौर स्पीकर नहीं बल्कि पीटीआई के वर्कर के तौर पर अपनी जानबदारी का इजहार किया है। उन्होंने वजीर आजम के साथ मिलकर साजिश की है और उन्हें वजीर आजम की पर जो है वो इस करारदाद को पेश करने की इजाजत नहीं दी गई। स्पीकर का किरदार तारीख में जो है वो याद रखा जाएगा और अगर स्पीकर पीर को यही करते हैं, धांधली के मुर्तकिब होते हैं, तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। 14 दिन के अंदर बुलाना आईनी और कानूनी रिक्वायरमेंट थी, मगर स्पीकर ने इमरान नियाजी के साथ मिलकर साजिश की और इस तरह आर्टिकल 6 के वो मुर्तकब हुए हैं। स्पीकर आज स्पीकर को वो रवायात अपनी जगह, लेकिन कानून की पाबंदी करते हुए वो आज इस मोशन को टेकअप करते, वोटिंग कराते। उन्होंने एक नहीं सुनी और वो चले गए। मैं उनको वार्निंग देता हूँ कि अगर पीर के रोज उन्होंने इस तरह की हरकत की तो फिर हमसे फिर कोई ना पूछे। इस स्पीकर ने इमरान का सहूलतकार बन के हर वो हरकत वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से ये भाग सके। कब तक भाग सकता है आपका वजीर आजम? उन्होंने जानिबदारी का अमलन सबूत दिया है। आज भी स्पीकर साहब ने कस्टोडियन ऑफ द हाउस बनकर जो बात की वो एक स्पीकर की हैसियत में नहीं थी बल्कि इमरान खान के ज़ाती नौकर की हैसियत से थी। अगर हुकूमत के पास अक्सरियत होती तो आज इस ऊंचे हथकंडों पर वो अमल ना करते और वो अपनी अक्सरियत साबित करते। अब अक्सरियत खोने की वजह से आज उन्होंने फिर एक बार फिर राय फरार इख्तियार की। स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली, जिनको आज मैं स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली नहीं कह सकता उनकी किरदार की वजह से, बल्कि मेरे ख्याल से शायद उनको पीटीआई का चीफ व्हिप कहना ज्यादा मुनासिब होगा। आम बात यह है कि हुकूमती वज़रा इजलास से पहले ही इशारे दे चुके थे कि आज इजलास में कुछ नहीं होना। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने ट्वीट की थी कि आज इजलास सेशन में जो है वो कुछ नहीं होना, बल्कि जो होना है वो कद्दाफी स्टेडियम लाहौर में होना है। क्या अपोजिशन के स्पीकर पर जो जानबदारी के इल्ज़ामात हैं ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं? एक तरफ जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं उन्होंने रवायात का हवाला देकर इस इजलास को मुलतवी कर दिया, दूसरी तरफ अपोजिशन है जो आइन और कानून के मुताबिक कहती है कि उनका कहना है कि आइन और कानून ये कहता है कि इस इजलास को जो है वो होना था और फिर अपोजिशन को करारदाद पेश करने का मौका मिलना चाहिए था। इन दोनों में से जो है वो कौन सही है? इस तनाजुर में किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है? और फिर क्या हुकूमत तहरीक अदम एतमाद के मामले पर किसी किस्म की ताख़ीर चाहती है? एक तो प्रोग्राम में जो है वो इस पर बात होगी। दूसरा, वज़ीर आज़म ने आज मानसेरा में जलसे से खिताब किया और वहां पर अपोजिशन को और अपोजिशन की इस तहरीक अदम एतमाद को आड़ लिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस्लामाबाद में मंडी लगी हुई है और अपोजिशन इस तहरीक अदम एतमाद के जरिए एनआरओ चाहती है। अदम एतमाद की जंग का सिर्फ एक मकसद है कि किसी तरह जिस तरह जनरल मुशर्रफ ने इनकी करप्शन के केस माफ किए थे, इमरान खान भी वो कर दे। ये एक चीज चाहते हैं कि किसी तरह इमरान इनको एनआरओ दे दे। नौजवानों, आप गवाह रहना, जिस दिन मैंने इनके करप्शन के केस माफ किए, मैं पाकिस्तान से सबसे बड़ी गद्दारी करूंगा।
तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो मुनर्रिफ अरकान हैं और इत्तेहादी, इन दोनों की पोजीशन भी वाज़ेह नहीं है। मुनर्रिफ अरकान का जो मामला है उसको लेकर जो आर्टिकल 63A के हवाले से सदारती रेफरेंस है, उसकी समाअत आज भी सुप्रीम कोर्ट में जारी रही, जहां पर अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल दिए। इत्तेहादियों के हवाले से मुख्तलिफ खबरें हैं, कुछ मुलाकातों की इत्तलात हैं, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई वाज़ेह फैसला या ऐलान इस बारे जो है वो नहीं किया गया। ये अहम मामला है, लेकिन इसके साथ साथ इस्लामाबाद में जो जलसों की तैयारियां हैं वो भरपूर तरीके से जो है वो जारी हैं। जमात उलमा इस्लाम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद नून लीग ने भी अब 28 तारीख को जलसे की इजाज़त के लिए जो है वो दरख्वास्त जमा करा दी है। इन जलसों से ये जमातें क्या हासिल करना चाहती हैं? क्या ये जो पार्लियामान के जो बाहर जलसे होंगे इससे तहरीक अदम एतमाद पर कोई फ़र्क पड़ सकता है या नहीं? इस पर भी प्रोग्राम में जो है वो बात होगी। वेरी क्विकली मेरे साथ आज के प्रोग्राम में डिबेट के लिए जो मेहमान मौजूद हैं तारुफ करा देता हूँ। नाज बलोच साहबा, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया जी। सेनेटर एजाज चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर रहनुमा है, एजाज चौधरी साहब जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। एजाज चौधरी साहब, थैंक यू सो मच। और सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, वो हमारे साथ आज की इस डिबेट में वो भी मौजूद हैं। मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं नाज बलोच साहब आपसे इस डिबेट का आगाज़ करना चाहता हूँ। क्यों स्पीकर, अगर रवायत एक रवायत है और उस रवायत का हवाला देकर स्पीकर आज के इजलास में आपको मौका नहीं मिलता तहरीक अदम एतमाद पेश करने का, उसके बावजूद क्यों एहतजाज क्यों हो रहा है या क्यों उन पर जानिबदारी के इल्ज़ामात लगा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए रहमान, बात यह है कि अदम एतमाद का जो हमने मोशन स्पीकर को जब जमा कराया तो उसकी एक मुद्दत होती है, एक वक्त होती है, एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ डेज में इनको ये इजलास तलब करना ज़रूरी था। जब आप बार बार कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करते करते हुकूमत अगर रिपीट करते करते नहीं रुकती तो फिर ऐसे में हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं जिनको हम भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। हम चाहते थे कि पार्लियामेंट के अंदर जो ड्यू प्रोसेस है उसको फॉलो करते हुए अदम एतमाद की जो मोशन है उसको टेबल किया जाए। और बात यह है कि देखिए, हम तो देख रहे हैं एक तमाशा सा बरपा है। ये वक्त हुकूमत के कोई वजीर आके कोई गीदड़ भपकियां देते हैं, कोई आके अपनी डेढ़ होशियारी झाड़ रहे होते हैं टेलीविजन पे, और कोई तकारीर के ऊपर यहाँ तक कह देते हैं कि उनका बस नहीं चल रहा कि पार्लियामेंट में आके वो हम सबको उड़ा डालें। मतलब ये लेवल आ गया है इनके मिनिस्टर्स की बौखलाहट का। बात बड़ी सिंपल है, बात यह है कि इट इज अ वेरी सिंपल मैथमेटिक्स। हुकूमत के पास अगर 172 अरकान नहीं हैं और अपोजिशन के पास अगर 172 से कई गुना ज्यादा अरकान हैं तो भाई आप खामोशी से इस्तीफा दे घर चले जाएं। ये एक प्रोसीजर है, उसको आप बड़े दिल के साथ माने। अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात तो पहले से हैं जो अपोजिशन इल्जामात लगा रही है, लेकिन आज ये भी कहा गया था कि अगर इजाजत नहीं मिलती तो फिर पार्लियामान के अंदर एहतजाज होगा, लेकिन हमने देखा कोई खास एहतजाज पार्लियामान के अंदर नहीं। उसकी क्या वजह थी? देखिए, हमने ऑपोजिशन ने बहुत ही बुर्दबारी का सामना किया, से अपना काम लिया, बिकॉज वी हैव द नंबर्स। हमें ना घबराने की जरूरत है, ना बौखलाहट की जरूरत है, ना कोई अफरा तफरी मचाने की जरूरत है, ना कोई हुल्लड़ मस्तियां करने की जरूरत है। जिस किस्म का एक तमाशा किया जाता है हुकूमत की तरफ से वो करने की हमें जरूरत नहीं है। एक परेशानी और एक जो कैफियत हुकूमत की हमें नजर आ रही है, एक डिस्टर्ब, एक अपसेट, उनका एक ग्लूमिनेस जो नजर आ रहा है, वो तो बड़ा एविडेंट है, बड़ा ऑब्वियस है। हम जो है वो कानूनी रास्ता अपना रहे हैं। हम बार बार कह रहे हैं कि जी अब आपके पास आप काउंटिंग करा दे, इट इज वेरी सिंपल, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप गिनती करा लें, जो मेंबर अपना, तमाम मेंबर हक रखते हैं अपना वोट डालने का, वो आए और आकर जो है अपना वोट कास्ट करें और उसके बाद पता चल जाएगा कि किसका पल्ला भारी है। एजाज चौधरी साहब, क्या स्पीकर ये तहरीक अदम एतमाद जो उनको पेश नहीं करने दे रहे, वोटिंग नहीं करवा रहे या उस अमल का आगाज नहीं करे, क्या स्पीकर आइन और कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं जैसे अपोजिशन इल्जाम लगा रही है? बहुत शुक्रिया रहमान अजहर। पहली गुजारिश तो ये है कि अब तक जो कुछ भी हुआ है स्पीकर की तरफ से वह ऐन आइन के मुताबिक हुआ है। स्पीकर एक गिवन उसका मैंडेट है, उसके अंदर वो काम करते हैं, आइन से बाहर वो नहीं जा सकते। ये बात सारी अपोजिशन पार्टीज़ को मालूम है कि उसकी हदूद क्या है, लचक कितनी है, कितना वो इसको बढ़ा सकते हैं और कहाँ पर हद फासिल आ जाएगी। इनको बड़ी जल्दी है,
ہمیں تو کوئی ایسی جلدی نہیں ہے، ہم ملک کا نظام چلا رہے ہیں اور سیاست بھی کر رہے ہیں جو ہمارا اولین مقصد ہوتا ہے، اور ہماری ذمہ داری حکومت کی بھی ہے، ہم حکومت بھی چلا رہے ہیں۔ انہیں ذرا جلدی ہے کہ کسی طرح جلدی یہ نظام تلپٹ ہو جائے اور اس کے نتیجے میں کوئی ایک یعنی مختلف الفکر لوگ جن کا آپس میں کوئی ایک تال میل نہیں ہے، ماضی میں ایک دوسرے سے دستوں کو گربان رہے ہیں، ان لوگوں کے ہاتھ میں سارٹ آف بندر بانٹ، کسی کو کچھ مل جائے کسی کو کچھ مل جائے، یہ جلدی ہے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس میں جلدی نہیں برتنی چاہیے، یہ ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں لوگ، اور ارکان اسمبلی ہیں، انہیں سوچنے کا موقع دینا چاہیے، ان کو یعنی اپنی رائے کو کنسولیڈیٹ کرنے کا موقع دینا چاہیے۔ اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اسپیکر نے کوئی آئینی حدود سے تجاوز کیا ہے۔ یہ بات ان کے آپ یہ کہہ رہے ہیں اسپیکر اب تک جو دیکھیے مگر چودھری صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر اپنے دائرہ اختیار سے باہر نہیں گئے؟ جی نہیں گئے، اگر گئے ہوتے ہیں نا جی، یہ ظاہر ہے اپوزیشن اس کے اوپر کوئی کاروائی کر چکی ہوتی، کہیں درخواست دے چکی ہوتی، کوئی بات باقی رہی گفتگو تقریر، وہ ظاہر ہے ہم کر سکتے ہیں۔ آج سے سمجھ لیں پہلا دن ہوا ہے، آئین بالکل واضح ہے کہ جس دن یہ شروع ہوگا 3 سے 7 دن کے اندر اس کو مکمل ہونا ہے، وہ دن کہ جو پارلیمنٹ کے دن ہوں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی میرا خیال ہے کہ اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، پریشان تو دوسری بات مگر اگر آپ اجازت چودھری صاحب دیکھیے، ایک تو یہ کہ یہ سیاسی ہیجان ہے، ظاہری بات ہے، یہ جب تک تحریک عدم اعتماد کو کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا، لیکن اس کے آپٹکس بھی ہیں۔ اس کے آپٹکس جو اپوزیشن تاثر دینے کی کوشش یہ کری کہ جیسے حکومت اس میں تاخیر چاہتی ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ جلد سے جلد کاؤنٹنگ چاہتی ہے، تو کیا حکومت اور یہ جو تاثر ہے کہ حکومت کوئی تاخیری حربے استعمال کری ہے، کیا یہ تاثر ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک؟ اور اس میں پھر اگر جلدی کاؤنٹنگ ہو جاتی ہے تو اس میں تو پھر سب کا فائدہ ہے کہ یہ جو سیاسی ڈیڈ لاک ہے اس سے باہر نکل آئیں گے ہم۔ رحمان بھائی، ان کے خیال کے مطابق کوئی سیاسی ڈیڈ لاک ہوگا، حکومت کے نقطہ نظر کے مطابق کوئی سیاسی ڈیڈ لاک نہیں ہے، نظام حکومت چل رہا ہے، اس کا کام چل رہا ہے، اور جو ظاہر استحقاق ہے سیاسی جماعتوں کا وہ اپنی سیاست بھی کر رہے ہیں۔ میں بار دیگر عرض کروں گا کہ اگر اسپیکر آئین سے باہر جا رہے ہوتے تو یہ اس طرح نہ بیٹھے ہوئے ہوتے، یہ اپنی کاروائی کوئی نہ کوئی کر رہے ہوتے۔ اس لیے ان کو بھی پتا ہے کہ جو ہوئی تاخیر تو کچھ باعث تاخیر بھی ہے، اس کی کچھ وجوہات ہیں جس سے یہ ان کے علم میں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اتنی جلدی کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو سوچنے کا اپنی رائے دیتے ہوئے موقع ملنا چاہیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ جانبداری کے الزامات کیوں ہیں؟ اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہاں اسپیکر سمجھتے ہیں کہ اسپیکر جانبدار ہیں تو پھر اس پر آپ کوئی کارروائی کیوں نہیں کر رہے؟ جی کارروائی تو ہوگی، لیکن جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ملک کیسے چلتا ہے، ملک کا نظام کیسے چلتا ہے، آئین کے تحت چلتا ہے۔ کچھ چیزیں ہیں جو آئین میں لکھی پڑی ہیں، جو لکھی پڑی ہیں ان کی بندش ہے، اگر آپ ان کو نہ مانیں، آپ بولیں آج موسم اچھا نہیں ہے، آج یہاں پر جلسہ ہونا تھا، آج یہاں پہ OIC نے آنا تھا، اس وجہ سے ہم نے آئین کو کیا کیا، پامال کر دیا، یعنی آئین کی کوئی وقت نہیں ہے۔ آئین میں صاف صاف لکھا پڑا ہے کہ آپ نے جب آپ کو سیشن کے لیے کہا جائے تو آپ نے 14 دن کے اندر سیشن بلانا ہے اور آپ نے انٹرٹین کرنا ہے جو بھی تحریک آپ کے سامنے آئی ہے۔ آپ 14 دن کا مطلب ہے پہلے دن، دوسرے، تیسرے، چوتھے، پانچویں، چھٹے، ساتویں، آٹھویں، 9ویں، 10ویں، 11ویں، 12ویں، 13ویں، 14ویں دن تک بلا سکتے ہیں۔ تو آپ نے کیوں نہیں بلایا جب آئین میں لکھا ہوا ہے؟ پھر یہ آڑ لینی کہ 14ویں دن کے اگلے دن OIC کی میٹنگ ہے یا 13ویں دن OIC کی میٹنگ ہے تو اب ہم 15ویں دن یا 18ویں دن بلا لیں گے۔ تو یہ تو وہی ہے جو مشرف صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ آئین ٹوائن کیا بھائی، یہ تو ردی ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، یہ اٹھایا میں نے ردی میں پھینک دیا۔ ٹھیک ہے، انہوں نے آئین کو ختم نہیں کیا، یہ ڈسٹنکشن ضروری ہے۔ میں کمپیریزن اس رویے کیا دے رہا ہوں کہ وہ بھی کہتے تھے کہ کاغذ کا ٹکڑا ہے، ردی میں پھینک دیا، کیا ہے یہ پڑا ہے تمہارا آئین، ابھی میں بلاؤں گا 3-4 وکیلوں کو، وہ نیا کاغذ لکھ دیں گے، وہ آئین بن جائے گا جو میں چاہتا ہوں۔
تو اسپیکر صاحب کا رویہ وہ ہے کہ اگر آئین میں لکھا بھی ہے 14 دن اور 14 دن میرے پاس ہیں بھی, تو کیوں میں 14 دن میں کروں, 15ویں 16ویں یا 17ویں دن میں کیوں نہ کروں. اور آج کی بھی اگر آپ دیکھ لیں, آج جو ہوا ہے ہمارے ہاں ایک بڑی اچھی کنونشن ہے کہ اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو آپ اس دن اس کو اجلاس کو, کنونشن یہ ہے, یہ آئین نہیں ہے, یہ قانون نہیں ہے, یہ رول نہیں ہے, یہ کنونشن ہے, اور بڑی اچھی کنونشن ہے یہ, اور قابل احترام کنونشن ہے کہ ادھر دعا کی جائے اور باقی پروگرام ختم کر دیا جائے. مگر جب کنونشن کی تکرار آئین سے ہو اور اسپیکر صاحب کہیں کہ میں تو کنونشن کے ساتھ جاؤں گا کیونکہ آئین کیا ہے, تو دوبارہ وہ وہی کہہ رہے ہیں جو پرویز مشرف صاحب کہہ رہے تھے کہ کاغذ کا ٹکڑا ہے, جب اٹھایا میں نے پھینک دیا, کیا فرق پڑتا ہے. یہ تو ایک بات ہو گئی, بات کا ایک رخ ہے. دوسرا رخ یہ ہے کہ وہ صاحب اپنے آپ کو اسپیکر کہتے ہیں. چلیے, یہ ویسے ہمارے ہاں سیاسی جماعتوں کا اثر و رسوخ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ہمارے اکثر اوقات اسپیکرز بیہیو نہیں کرتے ہیں اسپیکرز, مگر جیسے وہ پولرائز ہو کے وہ تو جا رہے ہیں روٹھے ہوئے لوگوں کو منانے کے لیے, کیمپین کرنے کے لیے جا رہے, تو اسپیکر کاہے کے ہیں وہ. ایک صاحب جو باقاعدہ حکومتی پارٹی کے ساتھ لوگوں کو منانے جا رہے ہیں, چیئرمین سینٹ کے کمرے میں جا رہے ہیں یہ سوچنے کے لیے کہ یار تو تم نے بھی تو ایک دفعہ وائلیٹ کیا تھا آئین, تم نے کیسے کیا تھا, وہی طریقہ نہ آزما لیں. اگر ایک صاحب جو ہیں وہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں ٹی وی کے کیمروں کے سامنے کہ میں تو پی ٹی آئی کا اعلی کار ہوں اور جو ہوگا وہی ہوگا, اور پھر ایک دن یہ بھی کہہ دیا انہوں نے کہ جب میرا جی چاہے گا, یعنی اس طرح کی گفتگو کے بعد کیا ان کی عزت اور کیا پارلیمان کی عزت اور کیا اسپیکر کا مقام. لیکن ان کے گمان میں یہ سب ہے نہیں. وہ پنجابی کی وہ پوری نظم تو اشعار یاد نہیں ہے, مگر اس کی آخری لائن یہی ہے کہ گل گئی یہ مکھ. اس وجہ سے اب ایک ایک دن پہ بات ہوتا رہی ہے کہ یا اللہ دشمن کی توپ میں کیڑے پڑ جائیں ہمارے دوست. جی, اس پر دیکھیں پارلیمان کے اندر بہت ساری, چاہے باہر سیاسی ماحول جو بھی ہو, لیکن پارلیمان کے اندر کوئی نہ کوئی راستہ جو ہے وہ نکالا جا سکتا ہے. ہم نے دیکھا ہے کیونکہ پہلے بھی جب اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی, وہ جو آرڈیننس واپس لے لیے گئے تھے. دیکھیے صرف ایک سیکنڈ جی آپ دیکھیے, راستے تو کئی ہیں, راستے تو آئین پامال بھی ہو جاتا ہے تو پھر نکل آتی, لیکن ایک شخص کا آئین کو اس طرح پامال کرنا, اس عمل پہ بات کیوں نہ کی جائے. راستہ تو نکل ہی آئے گا. راستہ تو یہی ہے جو آج ہم نے کیا, جس کو یہ کہہ رہی تھی ہماری دوست, بردباری دکھائی اور چلے کوئی دھکم پیل نہیں کی اور اب پرسوں ہو جائے گا کیونکہ ہمارے پاس تو نمبرز ہیں. مگر یہ طریقہ کار کیا ہے, راستہ تو نکل ہی آتا ہے. راستہ تو جب بھی آتی ہے تو نکل آتا ہے. یہ میں اعجاز چودھری صاحب سے اس بریک کے بعد ذرا پوچھتا ہوں کہ آئین اور روایت ہے, اس پہ کیا کوئی درمیانی راستہ نہیں نکالا جا سکتا تھا؟ یہ بھی اسمبلی حالانکہ پولرائزیشن ہے, لیکن بہت ساری ایسی مثالیں ہمارے سامنے جہاں پر اسمبلی کے اندر اپوزیشن اور حکومت نے مل کر جو ہے وہ راستہ نکالا. جب اس طرح کا جو ہے وہ کوئی اس طرح کی تو نہیں, مگر اس سے ملتی جلتی جو ہے وہ کہیں صورتحال تھی, تو اب کیوں نہیں جو ہے وہ ایسا ہو رہا, اس پر بریک کے بعد بات کرتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوشامدید. کیا اسپیکر قومی اسمبلی آج کے اجلاس میں کوئی درمیانی راستہ جو ہے وہ نکال سکتے تھے یا نہیں؟ اعجاز چودھری صاحب, بہت ساری باتیں ہو رہی تھی, بہت سارے جو ہے وہ آپشنز جو ہے وہ زیر غور تھے, تو کیا اس میں کوئی ایسا راستہ نہیں نکالا جا سکتا تھا کہ جس سے اپوزیشن بھی مطمئن ہو جاتی کہ چلیں آج قرارداد تو پیش ہو گئی؟ رحمان, مجھے ویسے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس بات کے اوپر بحث کر رہے ہیں. یہ ہم دونوں تینوں جو آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہیں بڑی دیر سے پارلیمانی سیاست کو دیکھ رہے ہیں یا ممبران پارلیمنٹ ہیں. انہیں معلوم ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے تحت جو اسپیکر بنتے ہیں ان کا کنڈکٹ کیسا ہوتا ہے. یعنی میں ماضی میں نہیں جانا چاہتا, میں سب اسپیکروں کی جو کیفیت ہے وہ بیان کر سکتا ہوں, صرف ایک فکرے کو آپ ذہن میں رکھ لیں. اس لیے اگر کوئی آئینی حدود کو پامال کر رہا ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں اتنا کوئی رکاوٹ ہے کہ آپ اس راستے کو بند نہیں کر سکتے. یہ بالکل واضح سی بات ہے. اس لیے اسپیکر کوئی ایسا غیر آئینی قدم نہیں اٹھا رہے. ان کو بڑی جلدی ہے اور جلدی کا کام شیطان کا کام ہوتا ہے. میں ان سے یعنی درخواست کرتا ہوں صبر سے کام کریں
اور کوئی 2-4 दिन मजीद लग जाएंगे तो इससे कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ेगा, आपको भी सोचने का मौका मिलेगा, हमें भी सोचने का मौका। ये मैं दूसरी मर्तबा ये फिक्र कह रहा हूँ, आप पूछिए क्यों। ये सारी सियासी पार्टियां और बिलखुसूस जो बड़ी 2 सियासी पार्टियां हैं जो मैटर करती हैं पाकिस्तान के अंदर, इन्होंने पाकिस्तान के अंदर ये जो उछल कूद है ना मेंबरान असेंबली की, और ये जो एक तरफ से दूसरी तरफ और दूसरी तरफ से तीसरी तरफ, इसके नतीजे में बहुत जिक्र उठाई है। मुझे हैरत है कि ये क्यों इस तरह सोच रहे हैं कि लोगों को ठंडे दिल से गौर नहीं करना चाहिए। इन्होंने तो चार्टर डेमोक्रेसी साइन किया था कि जिसको एक मर्तबा 5 साल का मैंडेट मिल जाए हम मैंडेट का एहतराम करेंगे। ये क्या हुआ कि 2 पार्टी निजाम धड़ाम से खत्म हुआ, अब ये सारे इकट्ठे हो गए हैं, और भी 4-5 जो नॉन एंटिटीज हैं इन्होंने उनको मिला के भी हवा खड़ा कर दिया है। इसलिए अपनी कही हुई बातें, अपने किए हुए मुआहदे, अपने किए हुए कौलो करार, वो इनके पेश नजर रहनी चाहिए, इनको कभी परेशानी नहीं होगी। अगर हम कहते हैं कि बैरूनी और अंदरूनी हालात इनकी फेवर में नहीं जा रहे इसलिए ये परेशान है, वरना पब्लिक में तो आपने मैं जरा पूछ लेता हूँ, इंसाफ की सिल्वर लाइनिंग बढ़ रही है तहरीक इंसाफ की पजीराई। आप इसमें एक भी काम ऐसा नहीं कर सके कि पब्लिक के अंदर अपने सिल्वर लाइनिंग देख रहे हैं जी। ठीक है, एक मिनट, वो कह रहे थोड़ा और सोच ले। देखिए चौधरी साहब जो है वो बिल्कुल सीनियर हैं और बड़ा इकट्ठे काम भी हमने किया है, मैं बड़ा उनका एहतराम करती हूँ, लेकिन खुदा के वास्ते ये जो अल्फाज है ना, चूहे, मुनाफिक, शैतान, चोर, डाकू, क्या आपको पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट इन बातों का मिला था कि आप बैठ के 3.5 साल सिर्फ अपोजिशन को गालम गलोच करें, कभी जानवरों से तशबीह दें, कभी लोगों के नाम बिगाड़ें, मतलब ये अखलाकियात की सबसे नीचे आप पस्ती की तरफ जो है वो कौम को बता रहे हैं कि ये है, इस तरफ ये डायरेक्शन आप दे रहे हैं ना। आप माशरे में बिगाड़ तो आप पैदा कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। आप जरा सा अंदाजा ये कीजिए कि जिस पार्लियामेंट और जिस आइन की हम बात कर रहे हैं, जिस आइन पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं, उसके ऊपर अमल दरामद करने की जब बात की जाती है तो फिर स्पीकर साहब जो है वो हरबे इस्तेमाल करते हैं, डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। इस वक्त बात ये हो रही है और बड़ी सादा बात है, और इसके ऊपर ना हम आपको गालियां देंगे, ना हम हुकूमत के नाम बिगाड़ेंगे, ना इनकी शक्लों के मजाक उड़ाना चाहते हैं, क्योंकि ये हमारी तरबियत का हिस्सा नहीं है। हम सिर्फ सादा बात कर रहे हैं, और सादा बात यह है कि आपको याद होगा जब सेनेट के इलेक्शंस हुए और यूसुफ रजा गिलानी साहब को जब वोट मिले तो इसी पार्लियामेंट में आकर प्राइम मिनिस्टर साहब ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस उनको लेना पड़ा। और उसमें तो उन्होंने देर नहीं की, आए और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया उन्होंने, तो फिर आए अब दोबारा। अब तो अपोजिशन ने रिक्वेजिशन की है, इनको तो कहना चाहिए कि भाई कल की जगह आज करो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ताकि पता चल जाए कि मैं कितना पॉपुलर हूं। आप ये कहते हैं कि जी जो वोटर जाएगा, जो मेंबर जाएगा पार्लियामेंट में, वो 10 लाख लोगों के जम्मे गफीर में से होता हुआ जूते खाता हुआ जाएगा, उसके चेहरे पे स्याही फेंकेंगे। ये आर दीज डेमोक्रेटिक नॉर्म्स? क्या ये वो वेस्ट के डेमोक्रेटिक नॉर्म्स है जिसके खान साहब बात किया करते थे कि वेस्ट की जमहूरियत मैंने देखी है, मैं वेस्ट में बहुत रहा हूं, तो वेस्ट की डेमोक्रेसी में तो ऐसा कहीं नहीं होता। तो बात यह है कि आप जो है, हम आपसे सिंपल बात कर रहे हैं, हम सादा बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जी आपके इत्तेहादियों की तो हम बात ही नहीं कर रहे, इत्तेहादी तो थे ही नाखुश आपसे, लेकिन बात यह कि जो आपके टिकट पे इलेक्शन लड़ने वाले जो कैंडिडेट से वो परेशान है कि हम पीटीआई के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़के अब अगली दफा तो आवाम में जा नहीं सक रहे। आपकी जो महंगाई की सुनामी है, और फिर बात यह है कि आप दूसरों को चोर, डाकू, डकैत, करप्ट कहते हैं। आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या कहा कि जनाब फिलहाल चोर तो फिलहाल ये फिलहाल वो, उन्होंने ये भी कहा कि आप लोग है ना ये सारा कुछ। अब मुझे बताइए कि सबको तो आप चोर चोर चूहा चूहा कह रहे हैं, लेकिन मुझे ये अल्फाज भी इस्तेमाल नहीं करना था। मैं समझती हूँ कि एक पार्लियामेंटेरियन के तौर पे मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि इस किस्म के अल्फाज को रिपीट भी किया जाए, लेकिन क्या आपने चीनी चोरी करने वाले चूहों को पकड़ा? क्या आपने दवाओं की कीमतों में अरबों रुपए करप्शन करने वाले चूहों को पकड़ा? क्या आपने पेट्रोलियम की मद में अवाम की जेबों पे डाका डालने वाले, अरबों रुपए के डाका डालने वाले चूहों को पकड़ा? जब आपने नहीं पकड़ा तो फिर आप दूसरों को चूहा चूहा ना कहें।
تو اب بات ایک منٹ مجھے دے, میں ذرا ڈاکٹر مصدق صاحب سے پوچھ لوں. اچھا, اب یہ ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ معاملہ پارلیمان کے اندر ہے, لیکن پارلیمان کے باہر جو ماحول ہے, اور یہ آپ سے میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آج مسلم لیگ نون نے بھی درخواست جمع کرا دی ہے جلسے کے لیے, آپ لوگ بھی جلسہ کرنا چاہتے ہیں, یہ کیا جلسوں سے کوئی فرق پڑے گا؟ اور آپ پی ٹی آئی کو کہہ رہے تھے کہ وہ پارلیمان کے اندر جو ہے وہ اس چیز کا مقابلہ کرے, لیکن اب آپ بھی جو ہے وہ جلسہ کریں, کیوں؟ جی ہاں, میں اگر آپ ایک منٹ کو اجازت دیں میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. پہلے پرانی گفتگو پہ ذرا تبصرہ کر لوں ایک منٹ کو. اعجاز چودھری صاحب کو بھی معلوم ہے اور باقی بھی سب لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ میرے بڑے بھائی ہیں اور میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں, میرا ان سے بہت پرانا رشتہ ہے, تو ان کی کسی بات کو میں یہ تو نہیں آتا, بالکل تو نہیں میں ریجیکٹ کر سکتا. لیکن دیکھیے, انہوں نے 2-3 اہم سوال اٹھائے. پہلے تو انہوں نے کہا کہ سپیکرز کے رول, یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ ہمارے ہاں پولرائزڈ ہے, لیکن ہمارے ہاں, میں اپنی پارٹی کی کسی سپیکر کا نام نہیں لیتا, میں رضا ربانی صاحب کا نام لے دیتا ہوں. میں سمجھتا ہوں انہوں نے بڑے آنریبل طریقے سے پارلیمان کا ایک ہاؤس چلایا تھا. یہاں تک اتنے آنریبل طریقے سے چلایا کہ جب الیکشن پچھلے آ رہے تھے تو ہم نے یہ تجویز کیا کہ اگر پیپلز پارٹی رضا ربانی صاحب کو لانا چاہے تو ہم اپنا کینڈیڈیٹ وڈرا کر لیتے ان کے حق میں, بیکاز انہوں نے بڑے آنریبل طریقے سے پارلیمان کو چلایا تھا. تو ایسی روایات اچھی ہوتی ہیں, اور اگر یہ والے ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں یہ بھی کوئی ایک اچھی روایت ڈال رہے ہیں تو ان کا نام بھی غالباً 6-8 مہینے بعد یا 1 سال بعد ہم غالباً اسی طرح لیتے جیسے رضا ربانی صاحب کا لے رہے ہیں, مگر ایسا نہیں ہوا. دوسرا جو نقطہ اٹھایا جو آپ کے سوال سے جڑا ہوا ہے, وہ اعجاز بھائی نے پوچھا کہ ہوا کیا. ہوا یہ جی کہ غریب آدمی لٹ گیا. ہوا یہ کہ پچھلے سال رمضان سے پہلے جو 5 کلو گرام کا پیکٹ تھا اس کا گھی کا, وہ 800 روپے کا, ان کی حکومت میں 800 روپے کا تھا پچھلے سال, اس مرتبہ 2200 روپے کا. یہ ہوا. اور ہوا یہ کہ وہ غریب آدمی اگر وہ لے آئے گھی کا ڈبہ تو بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتا, اگر کھانا کھلائے تو اسکول نہیں بھیج سکتا, گرمیاں آ گئی ہیں, اگر اسکول بھیج دے تو بجلی کا بل نہیں دے سکتا, اور یہ بوجھ کسی سے اٹھایا نہیں جا رہا. اور وزیر اعظم صاحب جب ایک طرح سے تو ایسے لگتا ہے کہ تمسخر اڑا رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں وزیر اعظم آیا تھا آٹا چینی کا بھاؤ ٹھیک کرنے کے لیے, میں تو ایک بڑی کوئی ریاست مدینہ بنانا آیا تھا, غریب آدمی اس میں اگر مرتا ہے تو یہ تو خیر انہوں نے نہیں کہا, یہ میں کہہ رہا ہوں کہ غریب آدمی اگر اس میں پستا ہے مرتا ہے تو مرے, یہ قربانی تو دینی ہوگی. میری بات میرے گمان میں ہے اس کے لیے, تو میں سمجھتا ہوں یہ ہوا ہے. یہ جو غریب آدمی کا ٹھٹھا لگایا گیا ہے, جو اس کی زندگی برباد کی گئی ہے. اور خارجہ پالیسی میں آپ جس چیز کو آزادانہ خارجہ پالیسی کہہ رہے ہیں, اسی آزادانہ پالیسی کے اندر سالسی کے لیے امریکہ کے پاس گئے تھے, ورلڈ کپ جیت کر آئے تھے, آپ کو یاد ہوگا جب ٹرمپ کے پاس گئے تھے عمران خان صاحب, اور یہ کہا کہ وہ سالسی کریں گے, ہم نے ان کے حوالے یہ فیصلہ کر دیا. دیکھا پھر کیا فیصلہ ہوا. اور آج کیا ہے, امریکہ ہمارا دشمن, چلیں مانے لیتے ہیں. یورپ ہمارا دشمن, چلیں یہ بھی مان لیتے ہیں. نیٹو ہمارا دشمن, چلیں یہ بھی مان لیتے ہیں. چین جو ہے وہ فرنٹ کمپنیاں تھی میاں صاحبان کی, بہت بری بات ہے کہ ایک ملک جس نے اتنی مدد کی اس کو یہ کہا جائے, چلیں یہ بھی مان لیتے ہیں. تو قطر جو ہے اس کی گیس کے اندر چوری ہوئی, انہوں نے کک بیکس دی. یعنی آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سی آزادانہ پالیسی ہے جس میں کبھی سعودی عربیہ ہمارے خلاف اور ہم وہ ترکی اور ملیشیا کے ساتھ کھڑے ہیں, کبھی ترکی اور ملیشیا کو کہہ رہے ہیں انہوں نے ہمیں روک لیا تھا, نہیں رکنا چاہیے تھا, تو کبھی ایک ناراض. آج کوئی ایک ملک ہے روس کے علاوہ, روس ہمارا نیا دوست جس نے ابھی وہ S-400 شیلڈ دی ہے بھارت کو, تو یہ ایک ملک جو ہمارے ساتھ ہو, لیکن ہم اس کو آزادانہ جانتے ہیں. چلیں ڈاکٹر صاحب, یہ تو خارجہ پالیسی کی آپ نے بات کی, یہ جلسوں والی بات ذرا, اب بریک کا ایک ٹائم ہو گیا سر, بریک کا ٹائم ہو گیا, ذرا بریک کے بعد آتے ہیں, تو وہ جلسوں والی بات جو ہے وہ بتائیے گا اس بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب, جلسہ کیوں کر رہے ہیں آپ یا کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جلسے کی بالکل تحریک نہ چلتی اگر عمران خان صاحب برملا آ کے یہ نہ کہتے کہ میں 10 لاکھ لوگ کھڑے کر دوں گا اور کوئی مائی کا لال میں دیکھوں گا کیسے اندر جاتا ہے کیسے باہر آتا ہے, جس سے لوگوں کا اعتماد ہو گیا. یعنی جو آپ نے دیکھا پارلیمان کے اندر وہ پارلیمنٹ لاجز میں ہوا, جس طرح پولیس کو استعمال کیا گیا اور جس طرح دھکم پیل کی گئی,
استحقاق مجروح کیا گیا, لوگوں کے دروازے توڑے گئے, اس سے یہ لگا کہ شاید یہ تو ریاستی ادارے نہیں ہیں, یہ حکومتی ادارے ہیں, اور جو خان صاحب کہیں گے, جو جی میں آئے گا وہ کریں گے. تو وہ ان کے جلسے کے جواب میں پھر اس وقت جلسوں کا اعلان ہوا کہ اچھا بھائی اگر آپ کریں گے تو دو ہی چیزیں ہیں نا, ایک تو یہ کہ ہم آپ کی بات مان جائیں کہ آپ نے باہر ایک ملیشیا بٹھائی ہو اور وہ نہ اندر جانے دے ایم این اے کو, اور ہمارے اسپیکر صاحب جتنے غیر جانبدار ہیں وہ اندر 5 منٹ والی گھنٹی بجانا شروع کر دیں اور بولیں کہ او اندر نہیں آ سکے تو میں کیا کروں, ووٹ ہو گیا. تو اس کے لیے یہ لازم ہوا اپوزیشن پہ کہ وہ بھی کم از کم سیف پیسج کریٹ کرے, کیونکہ پولیس رینجرز تو دینے والی نہیں ہے, وہ تو عمران خان صاحب کو رپورٹ کرتی ہے. تو یہ ایسکلیشن جو ہے, آپ یہ جلسہ اس وجہ سے کریں کیونکہ وہ کر رہے ہیں, بٹ ابھی تو یہ جلسوں کی تاریخیں اور تحریک عدم اعتماد پہ جو ووٹنگ کی تاریخیں یہ بھی مختلف ہوں گی. میں ذرا اعجاز چودھری صاحب سے بھی ذرا پوچھ لوں, کیونکہ آپ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ کیونکہ وہ کر رہے ہیں, تو میں اعجاز چودھری صاحب سے پوچھ لیتا ہوں کہ چودھری صاحب آپ کیوں کر رہے ہیں, اور کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ سٹرینتھ تو آپ کو پارلیمان کے اندر شو کرنی ہے, بٹ یہ جو پبلک پریشر ہے, اس کا جو تاثر ہے جلسے کا, اس سے پی ٹی آئی کیا حاصل کیا کرنا چاہتی ہے؟ رحمان بھائی اب مجھے نا ذرا تھوڑا سا موقع دے دیجئے, کیونکہ دونوں میرے احباب نے بات کی ہے. پہلی بات تو یہ کہ دونوں نے میرے بارے میں اچھے خیالات کا اظہار کیا ہے, میں بھی ان کی قدر کرتا ہوں, اور میں تو بہت دیر سے ٹاک شو چھوڑ گیا تھا. جس لیول پہ بات چلی جاتی ہے وہ میں اس سے پہلو طے کرتا ہوں, اور میں آن ایئر کہہ رہا ہوں, کوئی اس میں چھپائی ہوئی بات نہیں ہے, لیکن میں ساری باتوں کا چھوٹا چھوٹا جواب دینا چاہتا ہوں. اور یہاں سے شروع کر لیتے ہیں. جو مصدق بھائی نے کہا کہ غریب آدمی لٹ گیا, کل کسی اینکر نے سوال کیا لیڈر آف دی اپوزیشن سے کہ جی یہ آپ اگر آ جائیں گے تو یہ جو تیل کی قیمت ہے اس کے بارے میں کیا کریں گے؟ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے تو پچھلے 2 ہفتے پہلے کم کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کا جی تعلق انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ ہے, یہ ہم کیسے کم کر سکتے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ ساری ان باتوں کا جواب اسی ایک فکرے کے اندر موجود ہے جس نے خواب و خیال میں ابھی وزیر اعظم بننا ہے. دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, بلا شبہ اخلاق کی بلندی کے اوپر ہی رہ کے گفتگو کرنی چاہیے, لیکن ہمارا ایک المیہ ہے, ہم اس کو چھوڑ چکے ہوئے ہیں, اور ناز بی بی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اپنا بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ جو مشرقی پاکستان جا کے کوئی اجلاس میں شرکت کرے گا تو میں ٹانگیں توڑ دوں گا. یہ وہاں سے شروع ہوا ہے, اور یہ یہاں سے شروع ہوا کہ یعنی جو کچھ پاکستان کی سیاست میں ہوتا رہا ہے ابھی تو اس کی بہت بہتری آ گئی ہے. جو کچھ ایک دوسرے کے بارے میں پارٹیاں پاکستان کے اندر کرتی رہی ہیں, ابھی تو کل کی بات ہے. پھر میں لیڈر آف دی اپوزیشن کا حوالہ دوں گا. کسی کو وہ اینکر کو سوال کا جواب دے رہے تھے, میں سمجھتا ہوں انہوں نے چادر اور چار دیواری کا بالکل پامال کر دیا, گھر کے اندر گھس گئے. گھر کے اندر کوئی ہونے والا کوئی بھی عمل, میں سختی سے تردید کرتا ہوں کسی بھی ایسے عمل کی جو انہوں نے کمٹ کیا, اور بری قوت سے وہ بات کہہ رہے تھے, نہایت شرمناک بات کر رہے تھے, لیکن بہرحال کیا کیا جائے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہر طرف سے جب ایسی باتیں آتی ہیں تو اس میں ایک تیسرا پہلو ضرور آپ اپنے سامنے رکھیے. مثال کے طور پہ ایک صاحب تھے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہے, پاکستان کی ایپیکس کورٹ نے 2 مرتبہ 2 مقدمات میں انہیں سزائیں دی, یہاں سے 8 ہفتے کے لیے کہہ کے گئے, مفرور ہیں, وہ سزا یافتہ ہیں, مجرم ہیں, لیکن واپس آنے کا نام نہیں لے رہے. چنانچہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ بالکل اگر کسی کو چور اور کسی کو مفرور کہا جائے, آپ کو نہیں یاد کہ وزیر اعظم کے طیارے میں اسحاق ڈار صاحب پاکستان سے فرار ہوئے تھے, اب آپ ان کی بھی ساری جائیداد کرک ہو چکی ہے, انہوں نے بھی حلف نہیں لیا آج تک سینٹ کا, اس لیے یہ کم ہونی چاہیے. میں اتفاق کرتا ہوں ان باتوں سے. اچھا جلسے والی چیز کا چودھری صاحب, جو افعال ہیں وہ بھی نہیں ہونے چاہیے. اگر جو لیڈرشپ ہے وہ جرائم کرے گی تو آپ عام آدمی کو کیا کہہ سکیں گے. باقی بات رہی چلیں اب یہ آپ کے جواب الجواب میں سر جواب الجواب میں جو ہے وہ بریک کا وقت ہو گیا, اس کے بعد واپس آتا ہوں. تو پھر جلسے والی بات پہ پھر ناز صاحبہ اور آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ یہ جلسے جو ہے وہ کیا ان سے کچھ حاصل ہوگا یا نہیں اس بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। एजाज चौधरी साहब, वो जलसों वाली बात कि क्या तहरीक इंसाफ ये समझती है कि अगर वो पब्लिक सपोर्ट अपने साथ जाहिर करे तो जो है वो इत्तेहादियों का या मुनहरिफ अरकान जो है वो बदल सकते हैं, वो वापस जो है वो जो मुनहरिफ अरकान है खास तौर पर वो वापस पीटीआई के साथ आ सकते हैं और इत्तेहादी भी हुकूमत के साथ रहने का फैसला कर सकते हैं अगर पीटीआई बहुत ज्यादा पब्लिक सपोर्ट जो है वो जाहिर करती है अपनी? रहमान भाई, ये जुज़वी तौर पे आपकी बात से मैं इत्तफाक करता हूँ, लेकिन सियासी जमातों का कुल इन्हिसार पब्लिक के ऊपर होता है, अवाम के ऊपर होता है, वोटर के ऊपर होता है। इसलिए हम उन्हीं के पास जाना चाहते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि ये कामयाब हो जाते हैं तो हमारा अगला हदफ पब्लिक है, और अगर ये नहीं कामयाब हो पाते तो भी ज़ाहिर है 1.5 साल बाकी रह गया, इससे भी कम, तब भी हमें पब्लिक में जाना है। इसलिए ये हमारा इस्तेहकाक है, और यानी ये माजी में भी सब इसी तरह ही करते रहे, किसी को इतराज करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। ये भी देखें ना, पीपल्स पार्टी तो भी चाहे उसे आप किसी दर्जे में भी कहें जुलूस या कारवान, उन्होंने भी चलाया है, पीटीआई ने भी चलाया है, नून लीग भी चलाती रही है, जलसे भी करती रही है, हुकूमतें भी करती रही। जब इन दोनों पार्टियों की हुकूमतें थी तब भी जलसे करते थे। इसलिए मैं समझता हूं जलसे से आदमी ये देखता है कि कौम का असल में मौकफ क्या है, और हमें ये साबित हुआ है मैं जरा खान का मौकफ है उसको जबरदस्त पजीराई हासिल है, जबरदस्त पजीराई हासिल है। तो पता चलेगा अगर पीटीआई जलसा अच्छा करती है, लोग इकट्ठे होते हैं, पीटीआई के साथ इज़हार यकजहती करते हैं, तो अवाम उनके साथ हैं, ये पैगाम होगा जो मुनहरिफ अरकान को भी जाएगा और इत्तेहादियों को भी जाएगा। देखें, अवाम ने मैंडेट जिनको दिया है वो मेंबरान जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं, उनके पास मैंडेट अवाम का ही है, एंड इफ दे हैव डिसाइडेड, अल्टीमेटली जाहिर बात है कोई भी मेंबर अपने हल्के के लोगों के खिलाफ फैसला नहीं करता, क्योंकि उसने फिर उसी हल्के में जाना होता है। आज भी आप देख रहे थे कि इनके जो मुल्तान से एमएनए हैं वो बार बार शिकायत कर रहे हैं कि उनके 3-4 अवामी इश्यूज हैं वो तक एड्रेस नहीं हो रहे। तो फिर बात यह है कि जब आपके पास पार्लियामेंट के अंदर जो आपके मेंबरान हैं वो आपसे नाराज, वो आपसे खफा, आपके इत्तेहादी आपसे नाराज, आपसे खफा, ये जो 27 का जलसा हो रहा है जो पीटीआई कर रही है, इसका कोई फर्क पड़ेगा तहरीक अदम एतमाद पे, बिल्कुल मुनहरिफ अरकान पे, या कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हरगिज कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए वो तो रोज हो रहे हैं ना, वो तो रोजाना कहीं ना कहीं जलसे करके ऑपोजिशन को गालियां तो दी जा रही हैं, लेकिन कोई फर्क पड़ा? कोई फर्क नहीं पड़ा। आप देख रहे हैं कि नंबर्स तो हमारे पास इंक्रीज होते जा रहे हैं, हमारे नंबर बढ़ते जा रहे हैं, इनके नंबर घटते जा रहे हैं। तो अगर ये समझते हैं कि अगर ये जलसे करके लोग, और ये काम ख्याली से बाहर आ जाएं, वो दौर गया, वो वक्त गया कि जब आप 50,000 बंदे बुला के कहते थे लाखों लोग आगे, नो नो नो। अब अवाम की हालत बहुत बुरी है, इस वक्त अवाम सताई हुई है, अवाम आपकी महंगाई की सुनामी में दबी हुई है। बिजली का बिल दे तो अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं दे सकते। फाइनल कमेंट जी, ये सरप्राइज वजीर आजम तो कहते हैं मैं दूंगा, लेकिन जो सरप्राइज है वो तो बाद में आएगा, लेकिन जलसा हो रहा है तो क्या इन जलसों का कोई फर्क पड़ सकता है या इस जलसे का? मैं तो चौधरी साहब से मुत्तफिक हूँ। इसी वजह से हमारा तो ये ख्याल था कि आपको अवाम की इतनी परवाह है। एक रिपब्लिक के अंदर, रिपब्लिक वो होती है जहां पे लोग इलेक्ट करते हैं और अपने एजेंट्स को भेजते हैं, असेंबली में वो फैसला करते हैं। अगर आप वाकई समझते हैं कि रिपब्लिक जो है वो नाकाम हो चुकी है और आप सीधा अवाम के पास जाना चाहते हैं तो भाई इलेक्शन करवाते। हम तो कब से आपको कह रहे हैं कि आप एतमाद पार्लियामान का खो बैठे हैं। आप जलसे करने के बजाय एक बड़ा जलसा करें और अवाम को बोलें कि आइए वोट डालिए और इस खेल को खत्म करें। अगर ये वाकई दुख दर्द लोगों का रखते और लोगों के पास जाने में यकीन रखते तो इलेक्शन करवा देते। और अगर इलेक्शन नहीं करवाया और रिपब्लिक पे यकीन रखते हैं, यानी जिन एजेंट्स को, एमएनएस को वो इलेक्ट करके भेजते हैं, उन पे यकीन रखते हैं, तो फिर उनका वोट सामने आने दें। यानी एक जलसे से तो कुछ नहीं होगा ना। या आप लोगों का वोट ले लें ताकि एतमाद आ जाए, या आप जो एजेंट्स हैं उनका काउंट कर लें। दरमियान का क्या रास्ता? लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ठीक कह रहे हैं, हर एक का हक है कि वो जरूर, हमें कोई एतराज नहीं है। खान साहब जरूर जलसा करें, हम भी करेंगे। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो हमने छांगा मांगा में लोगों को इकट्ठा करके कैद किया था या मरी में इकट्ठा करके कैद किया था और एज ए मैटर ऑफ स्वात में पीपल्स पार्टी ने किया था, ये क्यों किया था?
جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل غلط روایت ہے، لیکن جو سینٹ میں آپ نے کیا یا بلوچستان میں کیا وہ بھی بہت بڑی روایت ہے۔ جی میں بھی یہ کسی کو نہیں قید کیا، آپ نے جس طرح سینٹ کا چیئرمین الیکٹ کروایا ہے کیمرے لگوا کے، یہ اچھی روایت نہیں ہے، اس سے پارلیمان کا وقار وہ تو ہم نے بات ہی چھوڑ دی ہے مصدق بھائی، وہ ہم نے بات ہی چھوڑ دی، آپ نے دوبارہ کبھی سینٹ میں اس کا ذکر ہی نہیں کیا۔ اب آپ ایسے ناراض ہو رہے ہیں، میری بات تو سن لیجیے، اب آپ نے ذکر کیا ہے تو ابھی جس طرح آپ دیکھنا مسئلہ یہ ہے میرے پاس کیمروں کا ٹائم ختم ہو گیا، 13 مارچ 13 کو چلیں سینٹ انتخابات پہ ڈاکٹر صاحب پھر کسی دن بلا لیتے ہیں آپ دونوں کو۔ بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، اعجاز چودھری صاحب اور ناز بلوچ صاحب آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آج کی ڈیبیٹ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد